बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, आपको बताएं कि वज़ारत दिफा की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्त चीफ और चीफ जस्टिस की मुलाकात की अंदरूनी कहानी डायलॉग के साथ आज पहली दफ़ा मैं आपके सामने इस नशिस्त में रखूंगा। अहम तरीन ज़राए से जो खबर मौसूल हुई है उसके मुताबिक जद्दा डील को आज उस वक्त शदीद झटका लगा जब इंटेलिजेंस चीफ ने कल की मुलाकात के हवाले से चीफ जस्टिस के नुमाइंदे से राब्ता किया। इंटेलिजेंस चीफ को तवक्को थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थोड़ी सी लचक दिखाएंगे और इसका स्याको सबाक है क्योंकि इनकी मुलाकात चैम्बर में हो चुकी। उन्होंने 3 घंटे लगाकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को समझाया, हालात उनके सामने रखे। लेकिन व्यूअर्स, आपको बताएं, जब ये राब्ता हुआ तो जराए का ये दावा है कि चीफ जस्टिस ने कहा कि मेरा वही जवाब है जो कल चैम्बर मुलाकात में आपको दिया था जनाब। क्या चीफ जस्टिस डट गए? अगर ऐसा है तो उन्होंने क्या जवाब दिया था, ये इंतहाई अहम सवाल है। और हसास इदारों के सरबराह ने क्या मशवरा दिया था, यह भी इंतहाई अहम सवाल है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि हमारे जराए के मुताबिक हसास चीफ ने कहा कि सिक्योरिटी के मामलात हसास हैं, इलेक्शन के लिए चंद माह तक जवान दस्तयाब नहीं है। मुल्क की मुआशी हालत को सहारा देने के लिए हमारे बड़े चीफ हुकूमत के साथ मिलकर बरादर ममालिक से इमदाद हासिल करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। हालात संभलने तक कुछ अरसा इंतखाबात मौखर कर दिए जाए। जराए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि चीफ जस्टिस ने हसास सरबराहों को आइन की कुछ शिकों के हवाले दिए, फिर कहा कि अगर अवामी मैंडेट के जरिए जो भी हुकूमत आए आप इसके साथ मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करें। जराए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि चीफ ने एक ऐसी बात कर दी जिससे हसास सरबराहान लाजवाब हो गए। चीफ जस्टिस ने कहा कि डीजी साहब, हमारा केस तो पंजाब के सूबाई इलेक्शन का है, बरादर ममालिक के साथ तो मामलात वफाकी हुकूमत और आप कर रहे हैं, इसमें पंजाब का क्या ताल्लुक है? वफाकी हुकूमत के पास तो अभी 5 माह बाकी हैं, यानी वो हुकूमत कर सकते हैं, हालात को बेहतर करें। पंजाब का ताल्लुक वफाक के साथ कोई नहीं, वहां के इंतखाबात होने हैं। और यह भी व्यूअर्स याद रखें कि 18वीं तरमीम के बाद वफाकी और जो सूबाई सब्जेक्ट्स हैं वो टोटली डिफरेंट होते हैं। जराए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि चीफ जस्टिस ने उन्हें यह भी कहा कि अगर आप समझते हैं कि इंतखाबात मुलतवी कराने की कोई ठोस दलील है तो इसका भी एक आईनी रास्ता है। आप वजारत दिफा के जरिए शवाहिद और दलाइल के साथ दरखास्त जमा कराएं, हम इस केस को भी सुनेंगे। आइन और कौमी मफाद ने रास्ता दिया तो हम रास्ता जरूर निकालेंगे। व्यूअर्स, आपको बताएं कि जरा ये बताते हैं कि ताकतवर हलकों के कहने पर आज वजारत दाखिला ने सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त जमा करा दी। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि वजारत दिफा ने सरबमोहर दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई है। वजारत दिफा ने दायर दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात का हुक्म दिया जाए और सुप्रीम कोर्ट पंजाब में इंतखाबात का हुक्म वापस ले। दरखास्त में यह भी कहा गया है कि अदालत सिंध और बलोचिस्तान असम्बली की मुद्दत मुकम्मल होने पर इंतखाबात का हुक्म दे। दरखास्त में इस्तदा की गई कि मुल्क में जारी सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट 4 अप्रैल का अपना फैसला वापस ले। दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये कह दिया है कि बड़ी तादाद में सिक्योरिटी एहलकारों को बार बार इलेक्शन के लिए मोबिलाइज नहीं किया जा सकता। बेहतर होगा कि इलेक्शन एक ही दिन करवाए जाएं। और व्यूअर्स, अहम तरीन जो खबर बाहर आई, जराए मेरे ये बताते हैं कि टेक्निकली ये दरखास्त एक खास हवाले से अहम है। कल चीफ जस्टिस इस दरखास्त पर रद्द अमल आपके सामने आ जाएगा। जब इसे सुना जाएगा, या तो वो इस दरखास्त को एड्रेस करेंगे, अगर एड्रेस करेंगे तो वज़ीर आज़म या काबीना के खिलाफ तौहीन अदालत की जवाब तलबी रोकना पड़ेगी, या फिर हुकूमत को हुक्म अदूली का नोटिस सर्व करके साथ ही इस दरखास्त को भी सुना जाएगा। ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि यही अमल अब साबित करेगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान स्टैंड लेंगे या फिर चैम्बर में होने वाली मुलाकात का वो असर ले चुके हैं। और व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि इसी से जुड़ी हुई 2 रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई गई हैं, एक इलेक्शन कमीशन की तरफ से और दूसरी रिपोर्ट जो है वो वजारत दिफा की तरफ से करवाई गई, जिसमें बताया गया है कि सिक्योरिटी की इस वक्त पूरे मुल्क में क्या सूरत हाल है और कितने ऑपरेशन जो हैं वो इस वक्त जारी हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो रिपोर्ट जमा करवाई गई है, इसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि इलेक्शन कमीशन ने 8 अक्टूबर की तारीख ज़मीनी हकाइक को मद्देनजर रखते हुए दी। एक ही वक्त में इलेक्शन कराने का रास्ता ना अपनाया गया तो मुल्क में एनार्की फैल जाएगी। हैरानगी की बात यह है कि
وفاقی حکومت بھی کہتی ہے کہ جناب ہم نے اکتوبر میں انتخابات کروانے ہیں، کوئی ڈیلیبریشن، کسی محکمے سے بات نہیں ہوتی، کسی کو بلا کر پوچھا نہیں جاتا، صدر عارف علوی صاحب سے بات نہیں ہوتی، جس کے بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ آپ مشاورت کریں، اور الیکشن کمیشن اپنے طور پر یہ تاریخ کا اعلان کر دیتا ہے، اور آج بھی اسی رپورٹ کے اوپر بڑی ڈٹائی کے ساتھ جو ہے وہ ڈٹا ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق انتخابات کے لیے پولیس اہلکاروں کی جو مقررہ تعداد ہے 81,050 ہے، جبکہ 4,66,000 سے زائد اہلکاروں کی ضرورت ہے، یعنی ایک بہت بڑا ڈیفیسٹ پایا جاتا ہے، اور پولیس اور دیگر سیکیورٹی ادارے مختلف آپریشنز میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب مصروف ہیں۔ پھر دوسری جو بات کہی گئی کہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ مراحل میں الیکشن کرانے سے تشدد کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ 1970 اور 1977 کے انتخابات مراحل میں کرائے گئے، اس کا حوالہ دیا گیا۔ قومی اسمبلی کے نتائج جو پہلے آئے اسے قبول نہیں کیا گیا، اور دوسری جو پارٹی ہار گئی تھی انہوں نے باقاعدہ اس کا بائیکاٹ کر دیا۔ رپورٹ میں ویورز مزید یہ بھی کہا گیا کہ عدالت مراحل میں انتخابات کا حکم دیتی ہے تو بھی پنجاب کے لیے 6 ماہ کی مدت درکار ہے۔ مراحل میں انتخابات کرانے سے 6 ماہ سے زائد کا عرصہ لگ سکتا ہے، یعنی کسی طرف سے بھی کوئی خیر کی خبر نہیں آ رہی، اور کیونکہ ان لوگوں کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح پنجاب کے ان انتخابات کو رکوایا جائے، اور یہ جو 6 فگر ہے نا 6 مہینے کا، یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب گھر چلے جائیں گے، اور ان کے چہیتے، ان کے پیارے، آنکھوں کے تارے، راج دلارے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اقتدار میں، یعنی اقتدار کا لفظ تو استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر ان کا اقتدار ہی ہوگا، جسے پی ڈی ایم کا ٹولہ جو ہے، بنارسی ٹھگوں کا ٹولہ، چوروں کا ٹولہ جو ہے وہ انجوائے کرے گا۔ اب وزارت دفاع کی رپورٹ جو سامنے آئی ہے یہ بھی انتہائی اہم ہے، اور اس کے بعد ہم جدہ پلان کی طرف بڑھ جائیں گے، کیونکہ وہاں بھی ایک انکار کر دیا گیا ہے، اور کس نے انکار کیا وہ آگے چل کر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وزارت دفاع کی رپورٹ میں پڑوسی ممالک کی صورتحال کا ذکر کیا گیا ہے۔ وزارت دفاع کی رپورٹ جو سپریم کورٹ میں جمع کروائی گئی، اس میں یہ بھی کہا گیا کہ انتخابات کے لیے 3,85,485 اہلکاروں کی ضرورت ہے، جبکہ جو نمبر ہے وہ کم ہے۔ سیاسی ماحول کو مد نظر رکھ کر توقع ہے کہ زیادہ اہلکاروں کی ضرورت پڑے گی، یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لڑائی ہو سکتی ہے، قتل و غارت بھی ہو سکتی ہے۔ اور مجھے جاوید لطیف کی وہ جو خوفناک بات تھی وہ یاد آ گئی، جس پہ اس نے کہا کہ جناب ہم خون کی لکیر کھینچ دیں گے، اور وہ نواز شریف کو پاکستان لانے، ان کے انتخابات میں حصہ لینے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی جاوید لطیف جیسے کردار جو ہوتے ہیں نا، یہ ملک توڑنے کی بات کرتے ہیں۔ جاوید لطیف نے کیا کہا تھا نا کہ اگر مریم کو کچھ ہوا تو ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے۔ آج اگر نواز شریف اس انتخاب میں شامل نہیں ہوگا تو خون کی لکیر کھینچ دی جائے گی، اور شاید یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر نہیں شامل ہوئے اور جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں، یہ لکیر جو ہے وہ خون کا دریا بھی بن سکتی ہے۔ جو مجھے اس بیان کو پڑھ کے اور یہ جو رپورٹ انہوں نے دی ہے، اس سے جو مجھے تاثر ملا ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ سیکیورٹی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صرف پولیس نہیں کافی، تو ذرا فوج میں بھی لے کے آؤ، جو آپ کی سیکیورٹی اہلکار ہیں ان کو بھی آپ کو لانا پڑے گا۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ کے پی بلوچستان میں جاری آپریشن سے فوری جوانوں کو ہٹانا ممکن نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپریشن چل رہا ہوگا تو یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں دہشت گردوں ذرا رکنا، اور جو دشمن ہیں ان کو کہیں آپ یہیں ٹھہریں، ہم ذرا انتخابات کروا کے، میں آئی ٹوٹلی ایگری ود دس۔ لیکن پنجاب کے انتخابات ہو سکتے ہیں، آپ کے پاس فورس جو ہے وہ موجود ہے، ریشنل اس کے اندر جو آئی پرسنلی فیل، اور میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ اگر آپ کے پاس فوج یا فورسز موجود نہیں ہیں پنجاب کے الیکشن کروانے کے لیے، تو پھر 8 اکتوبر کو فورسز کہاں سے آ جائیں گی اور کس طرح انتخابات کروائی جائیں گی؟ چونکہ پنجاب، کے پی کے، سندھ، یہاں پر یہ جو تعداد 4 لاکھ 3 لاکھ جو آپ کو بتاتے ہیں، تو یہ تو نمبرز ملٹی پلائی ہوں گے، تو پھر آپ 4 لاکھ لوگوں کو جو فورس ہے اس کو نہیں نکال سکتے، تو پھر 8 لاکھ فورس کہاں سے نکالیں گے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ پھر کے پی کے بلوچستان آپریشن کو چھیڑا گیا تو اس کا اثر پنجاب میں بھی آئے گا، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اکتوبر کے آغاز تک فورسز سیکیورٹی فرائض کے لیے دستیاب ہوں گی، یعنی انہوں نے بھی انکار کر دیا، اور یہ باقاعدہ طور پر انکار اس لیے کیا جا رہا ہے کہ جناب کسی طرح اس ٹولے کو نواز شریف کے ساتھ جو لندن پلان تھا، جو اس وقت فیز 2 یعنی جدہ پلان میں کنورٹ ہو گیا ہے، اس پر کسی طرح عمل درآمد کروایا جا سکے۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ جدہ پلان کو پہلا جھٹکا لگا ہے، اور لیگی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ مریم نواز اور نواز شریف صاحب مسلسل جدہ سے رابطے میں ہیں، اور یہ رابطے اعظم نذیر تارڑ صاحب سے کیے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا جا رہا ہے
जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनके मूड के बारे में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मौसम के बारे में खबर जो है वो ली जा रही है। इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहों की जो मुलाकात थी इसके नताइज भी मालूम किए जा रहे हैं। और फिर व्यूअर्स आपको ये बताएं कि लीगी ज़राए ये बताते हैं कि इस्लामाबाद से सिर्फ जद्दा वालों को एक ही पैगाम दिया जा रहा है कि हौसला करें, इंतज़ार करें, सब्र करें, जल्दी ना करें और आपको देखना पड़ेगा एक दो रोज़ क्या खबर आती है। कोई ब्रेक थ्रू होगा तो ज़रूर आपको बताएंगे। राब्ता करने का आपका बहुत ही शुक्रिया। व्यूअर्स, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उन्होंने भी अब कंफर्म कर दिया है कि जो चीफ थे इंटेलिजेंस के, इनकी मुलाकात हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान के साथ और उन्होंने उन्हें मुकम्मल तौर पर ब्रीफ किया है और इदारों ने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी है। और मैं अगर ये कहूँ कि हुकूमत वक्त इस वक्त ताकतवर हलकों पर इन्हिसार कर रही है तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। व्यूअर्स आपको बताएं कि पंजाब इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन, स्टेट बैंक और वजारत ख़जाना के फंड्स फराहमी की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया कि इंतखाबात के लिए फंड्स हमें नहीं दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट में यह भी कहा कि स्टेट बैंक की तरफ से रकम मुंतकिली नहीं की गई। वजारत ख़जाना के हुकाम ने भी अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी और उनके मुताबिक जो वजारत ख़जाना की रिपोर्ट है वफाकी काबीना के फैसले, पार्लिमान को मामला भिजवाने की तफसीलात जो हैं इस रिपोर्ट में शामिल की गई और अदालती हुक्म पर स्टेट बैंक को फराहम करदा मावनत की तफसीलात भी रिपोर्ट का हिस्सा बनाई गई। वजारत ख़जाना ने रिपोर्ट में फंड्स मुंतकली पर कानूनी निकात भी शामिल किए और ज़राए ये बताते हैं कि स्टेट बैंक की रिपोर्ट में रकम की मुंतकली ना होने की वजूहात भी शामिल कर ली गई हैं। व्यूअर्स आपको ये बताएं कि अतर मनीला साहब जो है ना चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे, फिर उसके बाद वो एलिवेट हो गए। इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे निकले और फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है। वो ये कहते हैं कि जो कुछ वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने बातें कही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त हैं और तस्दीक करते हुए ये कहते हैं कि हुकूमत आते ही जनरल बाजवा की हिदायत पर जस्टिस अतर मनीला समेत चंद जूनियर जजेस को सुप्रीम कोर्ट तैनात करवाया गया। ख्वाजा साहब ये भी कहते हैं कि जनरल बाजवा ने कहा कि 2 जजेस की तैनाती मानकर अदलिया के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाए जाएं, लेकिन इसका हमें कोई फ़ायदा नहीं बल्कि बहुत नुकसान हुआ। आपको व्यूअर्स याद रखना चाहिए, जनाब ख्वाजा आसिफ साहब से मेरा ये सवाल है कि इससे ज़्यादा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को और PDM के टोले को क्या फ़ायदा पहुँचेगा। जस्टिस अतर मनीला ने इख्तलाफी नोट लिखकर जनरल बाजवा और आपसे वफादारी का सबूत दिया। यही वो इख्तलाफी नोट है जिस पर आप अभी तक चीफ जस्टिस के खिलाफ खेल खेल रहे हैं। और अगर ये कहें कि अतर मनीला जनरल बाजवा के बाल के निकले तो ये गलत नहीं होगा और इमरान खान साहब की ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अदलिया में अभी भी बाजवा डॉक्ट्राइन मौजूद है। व्यूअर्स, एक इंतहाई अहम इजलास हुआ और मुद्दा ये था कि इमरान खान साहब से मुज़ाकरात किए जाएं या ना किए जाएं। बहुत सारे इख्तलाफात सामने आए, पाकिस्तान के मीडिया पर ये रिपोर्ट नहीं हुए, लेकिन ये एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जो इजलास हुआ है वज़ीर-ए-आज़म हाउस में हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान, जिसमें लड़ाई भी हुई, तल्ख कलामी भी हुई और ये तल्ख कलामी हुई है फजलुर रहमान और बिलावल जरदारी के दरमियान। JUI ने इमरान खान से मुज़ाकरात की मुखालफत कर दी है क्योंकि फजलुर रहमान साहब नहीं चाहते मुज़ाकरात हों। वो बार बार ये कहते रहे कि इनकी सियासत में क्या हैसियत है, हम इनसे क्योंकि एक सियासी क़ुव्वत नहीं है लिहाजा हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। बिलावल जरदारी साहब ये कहते हैं कि इमरान खान से भी गैर मशरूत मुज़ाकरात होने चाहिए। ज़राए के मुताबिक हुकूमती इत्तेहादियों के इजलास में बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपोजिशन से मुज़ाकरात के मामले पर इसरार किया और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी BNP और खालिद मक्सी की जानिब से बिलावल भुट्टो के मुज़ाकरात के मौक़िफ़ की तायद की गई। यानी तमाम जमातें ये चाहती हैं कि मुज़ाकरात हों। ये याद रखिएगा, ये जितने मैंने आपके सामने नाम लिए ना, ये जरदारी साहब की तरफ ज़रा इनका ज़्यादा झुकाव है और फजलुर रहमान साहब और इनकी जरदारी साहब की इससे पहले भी लड़ाई हो चुकी है कराची के एक मामले के ऊपर, तो लिहाजा एक नेचुरल इनकी लड़ाई जो है इसका होना एक फितरी चीज़ है, कोई गैर फितरी चीज़ नहीं है। व्यूअर्स आपको भी बताएं कि चौधरी सालिक और मोहसिन दावर ने भी बिलावल भुट्टो के मौक़िफ़ की तायद की। ताहम हुकूमती इत्तेहादियों के इजलास में जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान साहब ने मुज़ाकरात से मुतल्लिक बिलावल भुट्टो के मौक़िफ़ की मुखालफत की। और व्यूअर्स जो एक्सक्लूसिव डायलॉग हुआ
فضل الرحمان اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان اس کا تمام تر حال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ فضل الرحمان نے بلاول بھٹو سے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا کہ جناب آپ ابھی بچے ہو، عمران خان کو میں سیاستدان ہی نہیں مانتا تو اس سے مذاکرات کس بنیاد پر کیے جائیں۔ بلاول یہ بولے کہ مولانا صاحب میں آپ کا احترام کرتا ہوں، لیکن اگر عمران خان سیاستدان نہیں ہے تو ہمیں یہ بتا دیں کہ ہم اس مرحلے تک کیوں پہنچے اور آج بند کمرے میں بیٹھ کر ایک ہی روز انتخابات کروانے کے حوالے سے حکمت عملی طے کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب یہ بولے کہ ہم صرف ایک روز انتخابات کرانے کے لیے یہاں پر نہیں بیٹھے ہوئے، بلکہ ہمیں عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنا ہے اور اس پر بھی ہمیں حکمت عملی طے کرنی پڑے گی۔ بلاول نے یہ بھی کہا اور اس کا جواب دیا جو فضل الرحمان صاحب نے موقف اپنایا پاکستان کی سیاست سے عمران خان کو مائنس کرنے کے حوالے سے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب سیاست سے مائنس کرنے کی روش بہت زیادہ خطرناک ہے، ہم تو اپنے ماضی کے حریف نواز شریف کو بھی مائنس کرنے کے کبھی بھی حق میں نہیں تھے۔ ذرائع ویورز یہ بھی بتاتے ہیں کہ جب مولانا نے اپنی بات پر ڈٹے رہنے کا تاثر دیا تو بلاول بولے کہ مولانا صاحب آپ تو سیدھا سیدھا مارشل لا لگوانے کا راستہ ہموار کر رہے ہیں۔ اس وقت ملک جس بحران میں ہے، تیسری طاقت اور تیسرا فارمولہ انتظار میں ہے۔ اسی دوران وزیر اعظم اور زرداری صاحب نے مداخلت کر کے دونوں طاقتوں کو خاموش کروایا اور یہ جو اجلاس تھا بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا۔ ویورز یہ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ پاکستان کے میڈیا پر آپ نے جو خبر لگی، جو کوٹ کی گئی، آپ نے پڑھی ہوگی، اور یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے حوالے سے رپورٹ ہوئی جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اتحادیوں میں اختلاف ہوتا ہے، کبھی بات مان لی جاتی ہے، کبھی منوا لی جاتی ہے۔ اس کا جو کانٹیکسٹ تھا وہ کانٹیکسٹ یہ تھا کہ بلاول اور فضل الرحمان کی بہت زیادہ جھڑپ ہوئی ہے، تلخ کلامی ہوئی اور پھر دونوں طرف سے مداخلت جو ہے وہ کرنی پڑی۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ خان صاحب نہ ڈٹ گئے ہیں اور ایک ہی حل ہے، 90 روز میں انتخابات کرواؤ اور شہباز شریف کو اب گھر جانا ہوگا۔ موجودہ صورتحال میں عمران خان نے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں یہ بھی کہا کہ حکومت کا سپریم کورٹ کے ساتھ کھیل عارضی تاخیری حربہ ہو سکتا ہے، لیکن ملک کسی صورت آئین کے بغیر نہیں چل سکتا۔ شہباز یا تو مانے گا یا گھر جائے گا، جیسا کہ یوسف گیلانی گھر گیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے وزراء اعلیٰ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست ہم دائر کر رہے ہیں اور پھر ایک موقف جو ہے وہ رکھا جائے گا۔ ویورز یہ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز تھی آج کی اس نشست میں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔